یہی ایمان میرا ہے، بولو بولو مسلمانوں، یہی ایمان میرا ہے، بولو بولو مسلمانوں، بولو بولو یہی ایمان میرا ہے، بولو بولو مسلمانوں۔ موسیٰ ہے ہم فرعون کو سجدہ نہ کریں گے، موسیٰ ہے ہم فرعون کو سجدہ نہ کریں گے، ہم ہیں خلیل آگ کی پرواہ نہ کریں گے، ہم ہیں خلیل آگ کی پرواہ نہ کریں گے۔ بو جہل اگر تم ہو تو ہم بھی بلالی ہیں، بو جہل اگر تم ہو تو ہم بھی بلالی ہے، مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے، یہی ایمان میرا ہے، بولو بولو مسلمانوں، بولو بولو یہی ایمان میرا ہے، بولو بولو مسلمانوں۔ اٹھو جوانوں دین کی توقیر کے لیے، اٹھو جوانوں دین کی توقیر کے لیے، اجداد کے ہر خواب کی تعبیر کے لیے، آتی ہے صدا 313 کی عدد سے، آتی ہے صدا 313 کی عدد سے، زندہ رہیں گے نعرہ تکبیر کے لیے، یہی ایمان میرا۔ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ خطیب ہندوستان جناب مولانا سوراج صاحب کلکتوی، خطیب بے مثال جناب مولانا سوراج صاحب کلکتوی، نعرہ تکبیر میرا ہے، بولو بولو مسلمانوں۔ سنو، ہر نوجوان کا یہ عزم ہونا چاہیے، یہ شعر سنو۔ مومن کے لب پہ بس یہی پیغام رہے گا، مومن کے لب پہ بس یہی پیغام رہے گا، اونچا یہاں پہ اللہ ہی کا نام رہے گا، اونچا یہاں پہ اللہ ہی کا نام رہے گا۔ کردار و عمل سے یہ زمانے کو بتا دو، کردار و عمل سے یہ زمانے کو بتا دو، کیا اسلام تھا اسلام ہے اسلام رہے گا، یہی ایمان میرا ہے، بولو بولو مسلمانوں۔ نوجوانوں، اپنے آپ کو پہچانو تم کیا ہو۔ ہم کہتے ہیں تم تاک جھانک چھوڑو، کسی کی بہو بیٹی بہن کو دیکھو گے تو تمہاری بھی بہو بیٹی بہن نہیں بچے گی۔ یہ تو بدلہ ہے، یہ بدلہ ہے نوجوانوں، لکھ لو، یہ بدلہ ہے، یہ بدلہ ہے۔ اس لیے کسی کی بہو بیٹی ماں پر بری نظر نہ ڈالو، تمہاری بہو بیٹی بہن الحمدللہ حفاظت میں رہے گی۔ ہم کہتے ہیں کوئی پسند آ گئی، کوئی، ارے بولو بھائی، پسند آ گئی، نکاح کر لو، کیا کر لو؟ دوسری پسند آ گئی، نکاح کرو، تیسری پسند آ گئی، نکاح کرو، چوتھی پسند آ گئی، پھر نکاح کرو۔ کتنا ہوا؟ اچھا مشورہ۔ اب اس کے بعد بھی اگر تمہاری پسند ختم نہیں ہو رہی ہے تو اس کا مطلب تم کو پسند نہیں، تم کو کھجلی کی بیماری ہے۔ سچ ہے، اچھا مشورہ۔ دیکھو، اللہ نے قرآن میں کہا ہے یا نساء النبی لستن، نہیں، ما تاب لکم من النساء مثنی و ثلاث و رباع،
एक पसंद है कर लो, 2 पसंद है कर लो, 3 पसंद है कर लो, 4 पसंद है कर लो, लेकिन आगे सुनो, आगे जो आयत है अल्लाह कहता है अगर तुम 4 करते हो तो चारों के साथ में इंसाफ एक होना चाहिए, अदल एक होना चाहिए। अगर अदल नहीं कर सकते हो, इंसाफ नहीं कर सकते हो, तो तुम्हारे लिए एक ही काफी है, तुम्हारे लिए। अब वो ये के बारे में भी आया कि अगर एक बीवी को कमा कर नहीं खिला सकते, हलाल रोजी नहीं खिला सकते, कपड़ा नहीं पहना सकते, बनाओ सिंगार का सामान लाकर नहीं दे सकते, बदन में ताकत नहीं है, तो फिर बियाह एक भी मत करो। फिर क्या करो? अरे बियाह नहीं करो फिर क्या करो? तो सुनो वो करो, क्या करो, एक तस्बीह ले लो, किसी पहाड़ पर चढ़ जाओ, अल्लाह अल्लाह करते हुए मर जाओ, झमेला खत्म। नौजवानों अपनी निगाहों को नीची रखो, अल्लाह तेरे चेहरे पे नूर पैदा फरमा दे। बताया गया कि एक बूढ़ा आदमी मजदूर था, मजदूरी नहीं चल रही थी। जब बूढ़ा हो गया ना, मंडी पे जाता था, कोई मजदूरी नहीं लेता था, कोई मजदूरी पे रखने के तैयार नहीं। 2 4 5 दिन बेचारे सुबह जाता था, शाम खाली हाथ लौटता था। घर में छोटे छोटे बच्चे, एक जवान बेटी थी, एक जवान बेटी थी, बाकी बच्चे छोटे छोटे बच्चे थे। तो बीवी पूछती थी शाम को क्या हुआ, कुछ पैसे लाए? तो ये बूढ़ा आदमी रो कर कहता, बीवी मैं क्या करूं, लगता है कि मैं कमजोर हो गया हूं, मैं बूढ़ा हो गया हूं, मैं मंडी पे जाता हूं, लोग आते हैं नौजवानों को लेकर चले जाते हैं, मुझे कोई नहीं पूछता। अब इससे उधार, इससे पहचा लेकर घर तो चल गया, लेकिन अब वो भी नौबत आ गई कि अब कोई उधार देने को तैयार नहीं है, चूल्हा बंद हो गया। अब भाई बड़े लोग भूख बर्दाश्त कर लेंगे, छोटा छोटा बच्चा भूख बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। ओ कुर्बान जाओ ये इसकी नौजवान बेटी अपने छोटे भाइयों को बिलखते हुए देखती है तो आंखों से आंसू जारी हो गया। इस लड़की ने फैसला कर दिया, ये जवानी मेरी किस दिन काम आएगी, मेरा बाप बूढ़ा हो गया है, मजदूरी नहीं मिल रही है, और मेरे रहते हुए मेरा भाई बिलक बिलक कर मर जाए, भूखा मर जाए, ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकूंगी। चाहे मुझे इज्जत बेचनी क्यों ना पड़े, मैं अपनी इज्जत बेचकर अपने घर की चूल्हा जलाऊंगा। नौजवानों सुनो, ये लड़की जब सुबह हुई ना तो फ्रेश होकर बनाओ सिंगार करके अपनी माँ से कही कि माँ इजाजत दे दो, हम शाम तक घर लौटेंगे। तो माँ पूछती है बेटी तू कहाँ जा रही है? तो अपनी सहेली का नाम ली कि एक सहेली से मिलने जा रही हूँ, शाम तक मैं आ जाऊंगी। ये लड़की अपने घर से निकलती है और कुर्बान जाओ मनिहारी के बाजार पहुंचती है, अब बीच चौराहे पे जाके खड़ी हो जाती है कि कोई नौजवान आएगा, मेरे हुस्न को देखेगा, मेरी खूबसूरती को देखेगा, मेरी जवानी को देखेगा, अरे वो गुनाहों का दावत देगा, उससे मैं पैसा लूंगी, वो गुनाह कर ले, उस पैसे से मैं अपने छोटे भाइयों का पेट पालूंगी। बूढ़े बाप की भूख, पेट की भूख की आग को कदे बुझाऊंगी। और कुर्बान जाओ ये लड़की उस चौराहे पे, बाजार के चौराहे पे सुबह से लेकर शाम तक खड़ी रही, लेकिन किसी लड़के ने, नौजवान ने निगाह उठाकर नहीं देखा। लड़की मायूस हो गई, मायूस होकर देखा, दिन जब डूब गया घर आई। माँ बाप दोनों परेशान थे कि जवान बेटी है, घर से सुबह गई अभी तक आई नहीं है। जब लड़की दाखिल हुई तो माँ गले पकड़कर रोना शुरू कर दी, मेरे कलेजे का टुकड़ा तुम कहाँ चली गई थी? तो वो लड़की आंसू ना पोंछ सकी, वो लड़की हकीकत बयान करने लगी, अम्मी जान मैं तो गुनाह करने गई थी, पैसा कमाने गई थी, लेकिन अफसोस का मकाम है कि सुबह से लेकर शाम तक बाजार के चौराहे पर मैं खड़ी रही, लेकिन अम्मी जान किसी नौजवान ने, किसी मर्द ने मेरी तरफ निगाह उठा के नहीं देखा। तो उसका बाप रोते हुए कहता है, बेटी तुम्हें कोई नौजवान, कोई मर्द गलत निगाह से कैसे देखता? तेरे बाप ने आज तक किसी गैर महरम औरत को गलत निगाह से नहीं देखा। जब हम नहीं देखे हैं तो मेरी बेटी को कोई गलत निगाह से कैसे देख सकता है? इसलिए नौजवानों अपनी निगाहों को पाक करो। एक बात याद रखो, तुम पाक रहोगे इंशाअल्लाह जो बीवी मिलेगी वो पाक मिलेगी। वो क्या मिलेगी? पाक रहो, अपने दामन को पाक रखो, इंशाअल्लाह पाक औरत मिलेगी अपने निगाहों के। और एक बात सुनो,
جسم سے ملنے کو زنا نہیں کہتے ہیں، زنا اسے بھی کہتے ہیں، لیکن آنکھ کی بھی زنا ہے، نگاہوں کی بھی زنا ہے، اور زنا کا جو آغاز ہوتا ہے وہ نگاہوں سے ہوتا ہے، وہ آنکھوں سے ہوتا ہے۔ اس لیے اپنی نگاہوں کو نیچی رکھو۔ ہم کہتے ہیں نوجوانوں انشاءاللہ پاک دامن رہو، اپنے اندر میں استقلال پیدا کرو، اپنے اندر میں جذبہ پیدا کرو، اور انشاءاللہ ساتھ ہی ساتھ اپنی مسجدوں کو آباد کرو، اپنی مسجدوں کو آباد کرو۔ اللہ کو جوانی کی عبادت پسند ہے، انشاءاللہ آباد کرو گے؟ کرو گے؟ کتنے لوگ کرو گے؟ باپ کل مسجد میں جگہ نہیں ملے گی۔ کب پڑھو گے نماز؟ نماز کب پڑھو گے؟ نماز پڑھو اس سے پہلے کہ تمہاری نماز پڑھی جائے، نماز پڑھو اس سے قبل کہ تمہاری نماز پڑھی جائے۔ نماز کسی بھی حالت میں معاف نہیں ہے۔ ایک بات یاد رکھنا، 2 قسم کے لوگوں پر نماز معاف ہے۔ کئی قسم کے لوگوں پر نماز معاف ہے؟ 2 قسم کے لوگوں پر نماز معاف ہے۔ ایک وہ جو پاگل ہو گیا ہو، پاگل پر نماز نہیں ہے، جب تک وہ مینٹل ڈسٹرب رہے گا نماز معاف رہے گی، جیسے ہی مینٹل ٹھیک ہو گیا نماز پھر فرض ہو جائے گی۔ دوسرا وہ آدمی جو مر گیا ہو، مردے پر نماز، بولو بھائی مردے پر نماز، مردے پر نماز معاف ہے، مردے پر نماز نہیں ہے۔ یہ 2 قسم کے لوگوں پر نماز معاف ہے، ایک پاگل ہو گیا اس کے اوپر نماز معاف ہے، ایک جو مر گیا اس کے اوپر نماز معاف ہے۔ جو نماز نہیں پڑھتے تو سمجھو یہ کون کیٹیگری میں ہو، تم پاگل ہو کہ مر گئے ہو؟ نماز کے بولو نا کاج আছে, কাজ কে বলো আমার নামাজ আছে, নামাজকে বলো না কাজ আছে, কাজকে বলো আমার নামাজ আছে, কাজকে বলো আমার নামাজ আছে। ہم اپنی ماں بہنوں کے لیے بھی تقریر کریں گے انشاءاللہ۔ تمہارے لیے 4 باتیں ہیں میری ماں بہنوں، 4 باتیں دنیا تے 4ٹے کاج کرے نو جنت راٹے دروازہ جٹے دروازہ چاہو جنت داخل ہو جاؤ۔ 4 کام انشاءاللہ میں لاسٹ میں بتانے کی کوشش کروں گا۔ کتنے کام کرنا میری ماں بہنوں کو؟ 4 کام، صرف 4 کام۔ کس کو کرنا ہے؟ بولو بھائی، ماں بہن کو کرنا، تم کو نہیں کرنا۔ یہ تمہارے لیے نہیں ہے، یہ نوجوانوں کے لیے نہیں ہے، یہ مردوں کے لیے نہیں ہے، یہ ہماری ماں بہنوں کے لیے حکم ہے۔ اے ہوا کی بیٹیوں، دنیا میں 4 کام کر لو، جنت کے 8 دروازے ہیں، جس دروازے سے چاہو جنت میں داخل ہو جاؤ۔ بہت سارے نوجوان یہاں پر بیٹھے ہیں جو صرف اور صرف جمعہ پڑھتا ہے۔ بولو بات صحیح کی غلط ہے؟ بولو۔ ہم امام نہ ہیں، 18 سال سے امامت کرتے ہیں۔ کتنے سال سے؟ 18 سال سے امامت کرتا ہوں، مجھے پتا ہے۔ اچھا یہ جمعہ بھی پڑھے گا تو جانتے ہیں کئی رکعت پڑھتا؟ خالی 2 ہی رکعت جمعہ پڑھے گا۔ اچھا مسجد میں کب آئے گا؟ جب خطبے کا ٹائم ہوگا اسی وقت آئے گا، اور 2 رکعت نماز جہاں پوری ہوئی دعا ختم ہوئی اتنا 80 کی سپیڈ سے مسجد سے بھاگتا ہے، ایسا لگتا ہے مسجد میں کوئی رسی لے کر بیٹھا ہوا ہے، اس کا پیر باندھ کر کے الٹا دے گا۔ جو صرف جمعہ پڑھے اس کا نام ہے جمن میاں۔ نمازی کے 6 کوالٹی ہیں۔ کئے کوالٹی ہیں بولو؟ 6 کوالٹی ہے نمازی کے، 6 کوالٹی۔ گنتی کرو، ہم گنتی کرا رہے ہیں۔ اصلی کتنا ہوا؟ ارے بولو بھائی۔ نقلی، فصلی، 8 کا، کھاٹ کا، 360 کا۔ کتنے کوالٹی ہوئے؟ اصلی نمازی کی پہچان یہ ہے۔ ابھی میں آیا تو دیکھا کہ نجم حسن کو اور عدنان پرتاپ گری کو الحمدللہ جب وہاں میں ٹھہرنے کے لیے آیا یہ دونوں بچے نماز پڑھ رہے تھے، جبکہ یہ مسافر ہے، یہ قصر نماز پڑھیں گے الحمدللہ، لیکن ان کے باوجود بھی ان دونوں شاعروں کو میں نے دیکھا الحمدللہ۔ ویسے بھی اکثر و بیشتر شاعر لوگ نماز
बहुत कम पढ़ते हैं, लेकिन इन लोगों को नमाज पढ़ते हुए देखा, मेरा दिल खुश हो गया। तो मेरा कहने का गर्ज यही है, नौजवानों, असली नमाजी की पहचान ये है कि जब अजान की आवाज़ कानों से टकराए तो जब तक वो नमाज ना पढ़ ले उसे सुकून नहीं मिलेगा। ये असली नमाजी की पहचान है। ये असली, बेटे की शादी हो रही है, बेटे की शादी हो रही है, बीवी का इंतकाल हो गया, भाई का इंतकाल हो गया, घर में चाहे खुशी का माहौल हो चाहे गम का माहौल हो, असली नमाजी की पहचान है, आंधी हो चाहे बारिश हो चाहे धूप हो, जब तक वो नमाज नहीं पढ़ेगा उसे सुकून नहीं मिलेगा। ये असली नमाजी की पहचान है। इंशाअल्लाह असली नमाजी बनेंगे भाई, असली बनेंगे नकली बनेंगे? बोलो भाई, असली कितने लोग बनेंगे? हाथ उठाएं, इंशाल्लाह मैं दुआ करूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह, वाह भाई वाह, सारा नौजवानों ने हाथ उठाया कि इंशाल्लाह हम लोग असली नमाजी बनेंगे। ऐसा वैसा नमाजी नहीं, ये नकली नमाजी। एक आदमी दिल्ली से आ रहा था, कटिहार आना था, सीमांचल पकड़ना था। सीमांचल का नाम सुने हैं? अरे सीमांचल का नाम सुने हैं? अच्छा, टिकट नहीं है, वो सोचा काउंटर में जाएंगे, टिकट ले लेंगे, ट्रेन में चढ़ जाएंगे। जब काउंटर में आया, देखा इतनी भीड़, लंबी लाइन लगी है और ट्रेन का सीमांचल का खुलने का समय हो गया। वो आदमी सोचा कि अगर टिकट के चक्कर में रहेंगे तो ट्रेन छूट जाएगी, फिर 24 घंटे के बाद दिल्ली में सीमांचल मिलेगी। तो बोला कि टिकट नहीं बनाएंगे, ट्रेन में चढ़ जाते हैं और टीटी आएगा ना तो कुछ देर ले करके जो होगा फैसला कर लेंगे। बगैर टिकट का ट्रेन में चढ़ गया, टिकट लिया, अरे बोलो भाई टिकट लिया, ट्रेन खुल गई। कुछ देर के बाद देखा टीटी आ रहा है। आदमी था बिहार का, बड़ा चालाक आदमी था, बड़ा होशियार आदमी था, बड़ा चतुर आदमी था। देखा टीटी आ रहा, बोला खोला बैग, निकाला चादर, बिछाया ट्रेन में, नियत बहाना, अल्लाहु अकबर। टीटी आके बगल में खड़ा हो गया कि सलाम फेरेगा, टिकट लेंगे। कनखी से देख लिया, टीटी खड़ा है, नमाज को लंबी कर दिया। टीटी भी बड़ा जिद्दी था, पलथी मार के बैठ गया। बोला हम समझ गए तुम्हारे पास टिकट नहीं है, इसलिए तुम लंबी नमाज की हो, जब तक हम टिकट नहीं लेंगे यहां से हिलेंगे नहीं। तो ये भी आदमी बिहार का था, सलाम फेरा, फिर नियत बांध लिया, अल्लाहु अकबर। टीटी को बोलने का मौका नहीं देता था, टीटी को बोलने का मौका नहीं देता था। और कुर्बान जाओ, टीटी बैठा रहा, सलाम फेरे फिर नियत बांध ले, सलाम फेरे फिर नियत बांध ले। तो ये नौजवान बिहार का था, सोचा कि टीटी भागेगा कैसे। बोला अच्छा अभी इसको भगाते हैं। बस सलाम फेर कर खड़ा हुआ, जोर से बोला नियत करता हूं मैं 200 रकात नमाज की, दिल्ली से लेकर पटना तक, अल्लाहु अकबर। टीटी भाग गया। बोले तुम नमाज पढ़ते रहो, टिकट नहीं लेंगे। नामाज के बोलो ना काज आछे, काज के बोलो आमार नामाज आछे, काज के बोलो आमार नामाज आछे। ए नौजवानों, नमाज कुछ मांगती नहीं है, नमाज तो देना चाहती है, नमाज तो नवाजना चाहती है। शर्त है कि तुम नमाज पढ़ करके देखो, अल्लाह तेरे चेहरे पे नूर पैदा फरमा देगा। तुम नमाज पढ़ करके देखो, अल्लाह तेरी रोजी रोटी को बढ़ा देगा। नमाज पढ़ करके देखो, ए मेरी माँ बहनों, नमाजों से मोहब्बत करो, अल्लाह तेरे घर को आबाद कर देगा। जो मस्जिदों को आबाद करेगा, अल्लाह उसके घर को आबाद करेगा। जो मस्जिदों को आबाद करेगा, अल्लाह उसकी जिंदगी को आबाद करेगा। इसलिए नौजवानों, नमाज से जुड़ो, मस्जिदों से दूरो, दीन से जुड़ जाओ। अल्लाह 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 खैर का मामला फरमाएगा, आसानी का मामला फरमाएगा, आफियत का मामला फरमाएगा। हर काम, बिगड़ा हुआ काम संवरता बनता हुआ चला जाएगा। नमाज कुछ मांगती नहीं है, नमाज तो देना चाहती है। एक सहाबी रसूल थे, मजदूरी नहीं मिल रही, बड़ा परेशान हो गए। तो बीवी बोली मेरे सरताज, आप काम नहीं करेंगे, पैसा घर में नहीं आएगा, तो ये चूल्हा कैसे जलेगा। तो शोहर ने कहा कि बीवी, ओ मेरा अल्लाह सबसे बड़ा रज़ाक है। इत्तफाक की बात है कि अभी थोड़ा मंदा चल रहा है, मार्केट में जा रहा हूँ, लेकिन मजदूरी मिल नहीं पा रही है। जब 2-4-5 दिन हो गए तो उसकी बीवी ने कही कि अब बर्दाश्त नहीं हो रहा मेरे सरताज, कुछ इंतज़ाम तो कीजिए, कुछ तो इंतज़ाम कीजिए। इस नौजवान ने कहा कि मेरी बीवी ऐसा करो, 1 लोटा पानी ले आओ।
ایک لوٹا بیوی گئی ایک لوٹا پانی لے کر آئی. یہ نوجوان صحابی رسول وضو بنائے وضو بنانے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے. کیا بنائے؟ ارے بولو بھائی. ہاں. اور ہمارا نوجوان لوگ جمعے کے دن ایک نوجوان وضو بنا رہا تھا. جمعے کے دن اس کا ایک ساتھی آیا, بولا رے کیا کر رہا ہے؟ بولا کہ وضو بنا رہے ہیں. تو اس کا ساتھی بولا وضو چکر میں رہے گا نماز چھوٹ جائے گی, چل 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 چل. وہ لوٹا وہیں چھوڑ دیا. مسجد جا کے پہنچا, 1 رکعت نماز چھوٹ گئی, 1 رکعت نماز ملی. تو نماز کے بعد اپنے دوست کا شکریہ ادا کیا. اے بھیا تو ٹھیک ہے بول لے رہا, نماز چکر ہم رہتے تھے, 1 رکعت نماز نہیں مل رہی. نماز ہوئی؟ ارے بولو بھائی نماز ہوئی. یہ صحابی رسول وضو بنائے, وضو بنانے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے. نماز پڑھنے کے بعد اپنی بیوی سے کہتے ہیں اے میری بیوی جا کے تو دیکھو وہ جو جانتا ہے نا, وہ گیہوں پیسنے والے کیا کہتے ہیں ہم لوگ, چکی, جانتا. اے میری بیوی جا کے دیکھو وہ جانتا چل رہی کہ نہیں چل رہی. تو بیوی بھاگی گئی, گھر میں جانتا تھا رکھا ہوا. تو دیکھتی کیا ہے کہ جانتا نہیں چل رہا. بیوی آئی, بولے نہیں چل رہا. یہ صحابی رسول کہتے ہیں ہو نہ ہو میری نماز میں کوئی کمی رہ گئی. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ صحابی رسول کہہ رہے ہیں جو امام الانبیاء کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں. صحابی ایسے ویسے کو نہیں کہتے. اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا میرے صحابی ستاروں کے مثل ہے. کوئی وقت کا ولی تو ہو سکتا ہے, غوث تو ہو سکتا ہے, کتب تو ہو سکتا ہے, ابدال تو ہو سکتا ہے, اگر نہیں ہو سکتا ہے تو کسی صحابی رسول کے قدموں کا دھول نہیں ہو سکتا. ایک اعلان سن لیں. محمد فائق صاحب کا بھانجا ہے جن کا نام محمد معراج ہے. بچہ گم ہو گیا ہے, تقریباً 8 سے 10 سال اس کا عمر ہے. جن بھائی کو ملے وہ برائے مہربانی اسٹیج پر پہنچانے کی زحمت گوارا کریں. اسی طرح ایک کلیور گاڑی ہے وہ بھی گم ہو گیا ہے. اس کا نمبر BR39Z8624 ہے. ممکن ہے کہ کوئی ساتھی اس گاڑی کو راستے میں کھڑے ہونے کی وجہ سے کہیں سائڈ میں کر دیے ہوں. برائے مہربانی کمیٹی کے حضرات کو اطلاع کر دیں. صحابی رسول نے کہا کہ ہو نہ ہو میری نماز میں کوئی کمی رہ گئی, اے میری بیوی 1 لوٹا پانی اور لا کر دو. بیوی گئی, پھر 1 لوٹا پانی لے کر آئی. یہ صحابی رسول پھر تازہ وضو بنائے. تازہ وضو بنانے کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے. 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد اپنی بیوی سے پھر کہتے ہیں کہ اب دوبارہ جا کر دیکھو وہ جانتا چل رہی کہ نہیں چل رہی, وہ چکی چل رہی کہ نہیں چل رہی ہے, وہ مشین چل رہی کہ نہیں چل رہی. بیوی بھاگی گئی, دیکھتی کیا ہے کہ چکی چل رہی ہے, آٹا نکل رہا ہے. چکی چل رہی ہے, آٹا نکل رہا ہے. خوشی کا ٹھکانہ نہیں ہے. گھر میں جو بھی خالی برتن تھے اس برتن پہ آٹا بھرو, اس برتن پہ آٹا بھرو, اس کو بھی بھرو. جس برتن میں پانی تھا پانی کو انڈیل دیا, بولا پانی تو پھر مل جائے گا, آٹا نہیں ملے گا. اس برتن میں بھی آٹا بھرو. سارے برتن بھر گئے. شوہر کو آواز دی آئیے, دوڑ کر آئیے, دیکھیے تو صحیح کیا اللہ کی قدرت ہے. شوہر آیا, دیکھا, بڑا خوش ہوا. تو بیوی کہتی ہے میرے سرتاج تھوڑا یہ چکی کا پارٹ اٹھا کر دکھائیے ہم کو, یہ آٹا کہاں سے نکل رہا ہے. یہاں تو بورا نہیں ہے چا گیہوں کا, کوئی ڈالنے والا نہیں ہے. آخر یہ آٹا باہر کہاں سے ہو رہا ہے, کیسے نکل رہا ہے. تو قربان جاؤ, یہ صحابی رسول اپنی بیوی کے باتوں پہ آ گئے. چکی کے پارٹ کو اٹھا کر اپنی بیوی کو دکھایا. چکی کے پارٹ کو اٹھانا تھا, آٹا کا گرنا بند ہو گیا. آٹا کا گرنا بند ہو گیا. یہ واقعہ یہ صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کر سنایا کہ یا رسول اللہ ایسا ایسا واقعہ ہوا. اللہ کے نبی مسکراتے ہیں, ارشاد فرماتے ہیں اے نوجوان اگر تو چکی کے پارٹ کو اٹھا کر نہ دیکھتا تو قیامت تک تیری نسلیں تیرے بچے اس چکی کا آٹا کھاتا رہتا, کبھی آٹا گرنا بند نہ ہوتا.
یہ نماز ہے۔ نوجوانوں، نماز کچھ مانگتی نہیں ہے، نماز تو دینا چاہتی ہے۔ ہم گنہگار ہیں، ہم گنہگار ہیں، ہم غفلت کی زندگی جی رہے ہیں جو اللہ کے سامنے اپنی پیشانی کو ہم جھکا نہیں پا رہے ہیں۔ اس لیے نوجوانوں، اس جلسے سے ایک عزم لے کر اٹھو، یہ پیغام لے کر اپنے گھر کو جاؤ کہ ہاں ہم سے بھول ہوئی ہے، ہم سے غلطی ہوئی ہے، ہم نے نمازوں کو چھوڑا ہے، ہم نے فجر ظہر کو چھوڑا ہے، ہم نے عصر و مغرب کو چھوڑا ہے، ہم نے عشاء کو چھوڑا ہے۔ انشاءاللہ ابھی سے لے کر آج کی فجر سے لے کر موت کی صبح تک انشاءاللہ 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھیں گے۔ کتنے نوجوان ہمارا بچہ تیار ہو؟ ذرا ہاتھ اٹھاؤ، انشاءاللہ میں دعا کر دوں گا الحمدللہ تیرے۔ ڈی جے پر بات ہے، یہاں کیا عورتیں بھی ناچتی ہے، ڈی جے پر جوان بھی ناچتا ہے۔ ہاں یہ دیکھیے ہماری ماں بہنیں، اچھا دیکھیے گا، سب سے بڑی بات یہ ہے مسلمان ناچنے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا ہے، مسلمان ناچنے کے لیے پیدا نہیں کیا ہے۔ میری ماں بہنوں، میری ماں بہنوں سنو، اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گی؟ حشر کا میدان ہوگا، قربان جاؤ، شرم سے تمہاری نگاہیں جھک جائے گی میری ماں بہنوں۔ اس لیے یہ ڈی جے کا چکر چھوڑو۔ اچھا ابھی آج کل کا جو ڈی جے ہے، ارے باپ رے باپ، اتنا خطرناک ڈی جے ہے کہ اگر وہ صحیح سے بچ جائے تو بڑھوا سب ناچنے لگ جائے۔ بڑا خطرناک ڈی جے ہے۔ میری ماں بہنوں اس گناہ سے بچو۔ مسلمان، میں نے پہلے ہی کہا نا کہ مسلمان کی شان وہ ہونی چاہیے کہ مسلمان عورت جب وہ کروڑوں کے بیچ میں سے گزر جائے تو ہر مذہب کے ماننے والا کہہ دے کہ یہ کوئی نہیں، یہ خدیجہ کی بیٹی جا رہی ہے۔ اور نوجوان، جو نوجوان مسلمان نوجوان جس گلی سے گزر جائے اس کی خوشبو بتا دے کہ ادھر سے کوئی مسلمان گزرا ہے۔ اس لیے نوجوانوں اپنی زندگی کو بدلو، اپنے اخلاق کو اچھا کرو، اپنے کردار کو بناؤ، نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اپنے چہرے کو سجاؤ۔ انشاءاللہ سجائیں گے؟ سجاؤ گے کہ چھلاؤ گے؟ ارے کیا سجاؤ گے؟ پھول سجاؤ گے؟ ہاں اچھا دیکھیے داڑھی بھی بڑی ضدی ہے، یہ داڑھی بہت ضدی ہے، یہ جب بھی نکلتی ہے مردے کے چہرے پہ نکلتی ہے، عورت کے چہرے پہ داڑھی دیکھیں ادھر نکلے جائے گی۔ ہم اپنا نوجوانوں کو کیا کہیں گے؟ پھر وہی شعر مجھے کہنا پڑ رہا ہے، کہاں گئے وہ مسلمان اگلے زمانے والے، قیصر و کسریٰ کی گردنیں جھکانے والے، خود نہ کھاتے تھے اوروں کو کھلا دیتے تھے، ایسے تھے محمد کے گھرانے والے۔ نوجوان کہاں گئے؟ یہ نوجوان جو جہاں دادی بیٹھے گی، نانی بیٹھے گی، خالہ بیٹھے گی، پھوپھو بیٹھے گی، جہاں 10 گو عورت بیٹھے گی وہیں جا کے بیچ میں بیٹھ جائے گا۔ اور ویسے نوجوان کو جو عورتوں کے بیچ میں بیٹھتا ہے، ویسے نوجوان کو ہم لوگ اپنی مادری زبان میں کہتے ہیں موگیا۔ کی بولی جی؟ بولا بولتا ہے رے موگھا ہے موگھا۔ ایسے ہی ایک نوجوان عورتوں کے بیچ میں بیٹھا ہوا تھا، اب 2-4-5 عورتیں بیٹھ کے بات کر رہی تھی، یہ نوجوان بھی ان لوگوں کی باتوں سن رہا تھا۔ دیکھا اسی کے درمیان میں وہ سانپ آ گیا، سانپ آیا۔ کیا آیا؟ سانپ آیا نا، عورتیں سانپ دیکھ کے ڈر گئی، سب کھڑی ہو گئی۔ یہ بدھوا بھی یہیں بیٹھا ہوا تھا، یہ بھی کھڑا ہو گیا، تو عورتیں چلانے لگی، ارے کوئی مرد کو بلائیے لاٹھی لے کے آئے گا سانپ کو مارے گا، کوئی مرد کو بلائیے لاٹھی لے کے آئے گا سانپ کو مارے گا۔ یہ بدھوا بھی بول رہا ہے، کوئی مرد کو بلائیے لاٹھی لے کے آئے گا سانپ کو مارے گا، کوئی مرد کو بلائیے۔ تو لوگ آئے، سانپ کو مارا، سانپ کو مارا تو ایک آدمی کہا رے تم بھی تو مرد تھے؟ بولا ہم بھول گئے تھے۔ اچھا تم کہاں چلے گئے؟ تم کہاں چلے گئے؟ تمہیں کہاں ہونا چاہیے تھا، تم کہاں چلے گئے؟ میرے بچوں، تمہاری زندگی یہ موبائل نہیں ہے، یہ فیس بک تمہاری زندگی نہیں ہے، تمہارا جو مشن ہونا چاہیے یہ واٹس ایپ مشن نہیں ہے، تمہارا مشن کچھ اور ہے۔ ایک بات یاد رکھنا، یہ دنیا فانی ہے، فنا ہو جائے گی، موت ایک دن آنی ہے، آ کر رہے گی۔ کیا تم نے کبھی نوجوانوں کو مرتے ہوئے نہیں دیکھا ہے؟ تم کیا سمجھتے ہو ابھی نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، روزہ رکھنے کی ضرورت؟ ابھی تو رمضان کا مہینہ آ رہا نا، تیاری ہے کون چیز کا؟ خالی افطاری کرنے کا؟ اچھا دیکھیے گا نجمے بابو، رمضان میں روزے داروں کی بھی عجب عجب کوالٹی ہے۔
एक रोजेदार वो है जो रोजा नहीं रखेगा, इफ्तारी भी नहीं छोड़ेगा। रोजा नहीं रखेगा, इफ्तारी में सबसे पहले वही बैठेगा और बीवी को बोलेगा अभी तक घुंघनी नहीं बन लो जी, जल्दी ला। अच्छा, एक रोजेदार वो है जो रोजा नहीं रखेगा, सेहरी भी नहीं छोड़ेगा। एक नौजवान, एक रोजेदार वो है जो पहला रोजा रखेगा, पहला, अब बीच में 29 को रोजा छोड़ देगा और लास्ट वाला 30वां रोजा रखेगा। एक नौजवान को हम पकड़े, हम कहा बे पहला रखा रे, 28 को छोड़ दिया, लास्ट रखा काहे? बोला हजरत आप समझे नहीं, हम रोजा को घेर दिए, रोजा को घेर दिए, पहला रखे, बीच वाला छोड़ दिए, लास्ट वाला रखे, रोजा को घेर दिए, रोजा कहीं नहीं भागेगा। बोलो काम चलेगा? ए बाबू ए बैठो, बैठ जाओ, वहीं बैठ जाओ, काम चलेगा? बोलो काम चलेगा? तो इंशाल्लाह कितने रोजे हैं, कितने रोजे रखोगे? इंशाल्लाह हाथ उठा के कौन कौन तैयार, हाथ उठा, इंशाल्लाह 30 रोजा रखेंगे इंशाल्लाह। और नौजवानों सुनो, रोजा रखने से आदमी कमजोर नहीं होता है, कमजोर आदमी रोजा रख ले अल्लाह उसे ताकतवर बना देगा। रोजा रख कर देखो, रोजा रख कर देखो। और हमारी माँ बहनें, बेटे की शादी है, ईद बाद नौजवान बेटे की शादी है तो बेटा को बोलता है बेटा रोजा मत रखिए, गाल पिचकी तो है रोजा रखने से गाल पिचकता है। नौजवानों रोजा रखो, कमजोर हो ताकतवर हो जाओगे, बीमार हो अल्लाह सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा देगा। एक बात याद रखना नौजवानों, नमाज पढ़ोगे अल्लाह फरिश्तों के जरिए इसका इनाम दिलाएगा, ज़कात दोगे अल्लाह फरिश्तों के जरिए से इसका इनाम देगा, हज करोगे अल्लाह फरिश्तों के जरिए से इसका इनाम देगा। लेकिन मेरा अल्लाह कहता है मेरा बंदा तुम रोजा रखो, रोजे का इनाम हम तुम्हें अपने हाथों से देंगे। बेशक बेशक रोजे का इनाम मेरा अल्लाह अपने हाथों से देगा, अल्लाह अपने हाथों से देगा। इसलिए नौजवानों अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ा रखना, और रोज़ा रखोगे इसका इनाम मेरा अल्लाह देगा। इससे बॉडी में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह सेहत में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये जो फैक्ट्री है ना, अरे साइंस इस बात को मानने पर मजबूर हो गई कि मुसलमानों का जो 1 महीना का रोज़ा है इससे बेहतर वर्जिश और कुछ हो ही नहीं सकता। साइंस कह रही, बड़े बड़े डॉक्टर, बड़ा डॉक्टर, ओ डॉक्टर महेश गोइंका, कुर्बान जाओ, बहुत बड़ा डॉक्टर है डॉक्टर महेश गोइंका। 15 दिन अमेरिका में ऑपरेशन करता है, 15 दिन इंडिया में रहता है। उनका कहना है कि मैं रमजान में 30 रोजे रखता हूं। रोजे में फायदे हैं, रख कर देखो। ये जो फैक्ट्री है तुम्हारा, 11 महीना कचुर मुचुर फुचुर सब जो डाले हो, इसको रिलैक्स चाहिए, इसको आराम चाहिए, तो 1 महीना आराम कर लो इंशाल्लाह। फिर वो सारे लीवर मैदा जितने भी हैं वो सब के सब मजबूत हो जाएंगे इंशाल्लाह। ताज़ा खून बदन के अंदर में पड़ेगा, ताज़ा खून बनेगा, खून भी ताज़ा होगा, ईमान भी ताज़ा होगा। फिर जवानी के अंदर में इंशाअल्लाह ताकत होगी, बाजुओं के अंदर में ताकत होगी। जब ईमान ताज़ा होगा अल्लाह तेरे चेहरे पे नूर पैदा फरमा दे। इंशाअल्लाह अमल करेंगे बस। इंशाअल्लाह लास्ट बात बताने की कोशिश करूंगा, इसलिए कि मेरी ट्रेन है किशनगंज से, खड़गपुर मुझे निकलना है अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ जहेज के, हाँ जहेज के ऊपर में। अच्छा अरे माशाल्लाह, देखिए हमारी, हाँ है हमारी एक बहन ने माशाल्लाह 500 रुपये दी है। अल्लाह इस बहन के दान को कबूल करे, अल्लाह उसके बच्चे को हाफिज़ कुरान बना दे, अल्लाह इस बहन के माँ बाप को जन्नत में आला साला मकाम अता फरमा दे। आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसको क्या करें हम, देख लें तो बोलवा ना, भाई के लिए माशाअल्लाह। अल्लाह उनकी सारी उलझनों को दूर फरमाए, अल्लाह मुसीबत से
वबा से, बला से, परेशानी से उसकी हिफाजत अता फरमाए। आमीन बोले तो अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, तो मैं ये कह रहा था जहेज़, इधर जहेज़ चलता है। आखिरी बात बता कर, एक बात याद रखना नौजवानों, बस ये आखिरी बात बताकर मेरी बात मुकम्मल हो जाएगी। जहेज़, शराब पीना क्या है? सूद लेना, जुआ खेलना, ज़िना करना, चोरी करना, मांग कर जहेज़ लेना। बोले अवैध हो। अरे ये भी तो हराम है। मांग कर जहेज लेने वाला जानते हो कौन है? इंटरनेशनल फकीर है। इससे बड़का फकीर हुआ कोई नहीं मिलेगा। अल्लाह हाथ नहीं दिया, अल्लाह हाथ नहीं दिया है, अल्लाह ताकत नहीं दिया बदन में, बुद्धि नहीं दिया, दूसरे से भीख मांगते हुए फिरेगा। इसलिए नौजवानों तौबा करो। एक बात याद रखना, अल्लाह इस पैसे के बारे में सवाल करेगा। ये जो 3 लाख 4 लाख टका लेते हो लड़की वाला से, गाड़ी थपाची की नाम जे अपाची, हम एक नाम रख लो जे थपाची। हसन रजा की ए माशाल्लाह, हसन रजा, अल्लाह उस बच्चे की सेहत में, उम्र में, सेहत में, जिंदगी में बरकत अता फरमा दे। आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। जहेज मांग कर ना लो नौजवानों। एक बात याद रखना, किसी की दौलत से कोई दौलत वाला नहीं बना है, किसी के माल से कोई माल वाला नहीं बना है, किसी के पैसे से कोई पैसा वाला नहीं बना है। अगर तकदीर में तुम्हारी दौलत है, इंशाअल्लाह तुम मिट्टी को छुओगे, मेरा अल्लाह उसे सोना बना देगा। ससुर से 2-3 लाख रुपए आपने लिया है जो, तो जिस लड़की से आपकी शादी होने वाली है उस लड़की को पता चलेगा कि नहीं चलेगा? जिस लड़के से मेरा शादी होने वाला है, शादी ब्याह होने वाली है, अब वो लड़का मेरे बाप से 2 लाख टका लिया है, उस लड़की को पता चलेगा कि नहीं चलेगा? अरे बोलो भाई, पता चलेगा कि नहीं चलेगा? तो वो लड़की दिल से मोहब्बत करेगी तुमसे, वो तो मजबूरन शादी कर लेगी, मजबूरन तुम्हारे घर आ जाएगी, लेकिन दिल से मोहब्बत नहीं करेगी। वो दिल सोचेगी मेरे बाप से 3 लाख रुपए 2 लाख रुपए लिया है, मेरा बाप कर्जा उठाकर इसको पैसा दिया है, जमीन बेचकर मेरा अब्बा इसको पैसा दिया है, सूद पर पैसा उठाकर मेरा बाप दिया है। तो वो बच्ची, वो बीवी जो है, पैर दबाएगी? अरे बोलो, पैर दबाएगी, बदन दबाएगी, सर दबाएगी, नट्टियां दबा देगी। वो बोले झमेले खत्म भैले से। ऐ दुनिया वालों छोड़ दो, ऐ दुनिया वालों छोड़ दो आदत जहेज की, ऐ दुनिया वालों छोड़ दो आदत जहेज की, अच्छी नहीं है रीत रिवायत जहेज की, अच्छी नहीं है रीत रिवायत जहेज की, सबसे बड़ा जहेज है दोस्तों दुल्हा, फिर इसके बाद कुछ नहीं कीमत जहेज की, फिर इसके बाद कुछ नहीं कीमत जहेज की। इस जलसे से पैगाम लेकर उठो कि ना जहेज लेंगे ना जहेज देंगे। ऐ नौजवानों, मजहब इस्लाम में जहेज का कहीं कोई जगह नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, इस रस्म का कहीं कोई जगह नहीं है। मजहब इस्लाम में इसका कोई रीत रवाज नहीं है। अल्लाह मरहूम को जन्नत में अल्लाह सलाम मकाम अता फरमा दे। आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। जहेज का कोई रस्म नहीं है मजहब इस्लाम में, इसलिए नौजवानों तौबा करो। किसी बेटी वाले को परेशान करके मांग करके, अच्छा मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह से किसी मुरीद ने पूछा कि हजरत मेरे बेटे की शादी है, लड़की वाले जहेज देना चाहते हैं, ले लूं? तो मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया हरगिज नहीं लेना है, अगर वो अपनी मर्जी से भी दे फिर भी नहीं लेना है। अगर वो अपनी मर्जी से भी दे
माशाअल्लाह मरहूम इरशाद साहब को अल्लाह जन्नत में आला साला मकाम अता फरमा दे, आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं ये कह रहा था नौजवानों, जहेज ना मांगा करो, जहेज मांगना हराम है, जहेज मांगना हराम है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अपने नबी के सुन्नत के मुताबिक निकाह करना, और नबी के सुन्नत के मुताबिक निकाह करोगे अल्लाह ताला इसका जज़ा इस जहान में भी अता फरमाएगा, आखिरत में भी अता फरमाएगा। तो इंशाअल्लाह वादा करो, ना जहेज लेंगे ना जहेज देंगे। कितने लोग तैयार, हाथ उठाएं इंशाअल्लाह। आज जो ले लिए वो वापस नहीं होगा। अरे जो ले लिए वो वापस होगा कि नहीं होगा? आवाज दर्द को मेरी, आवाज दर्द को मेरी इतनी रिसाई दे, आवाज दर्द को मेरी इतनी रिसाई दे, जब नात मैं पढ़ूं तो नबी को सुनाई दे, जब नात मैं पढ़ूं तो नबी को सुनाई दे। अल्लाह इनके माँ बाप माशाअल्लाह, अल्लाह उनके माँ बाप इंशाअल्लाह मैं दुआ जन्नत मिले तो शर्त है, ऐसी जगह मिले, जन्नत मिले तो शर्त है, जन्नत मिले तो शर्त है, ऐसी जगह मिले, आँखों को जिस जगह से, आँखों को जिस जगह से मदीना दिखाई दे, आँखों को जिस जगह से मदीना दिखाई दे। हाँ हमारी माँ बहनें, बस आखिरी बात इंशाअल्लाह हम अपनी माँ बहनों के लिए, इसलिए नौजवानों जो पैगाम पहुँचाना था नमाज के हवाले से पहुँचा दिया। शराब जुआ ये सब के सब हराम हैं, इससे मेरे नौजवानों बचो, बुराई से बचो। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे नौजवानों दीन से जुड़ जाओ, मस्जिदों से जुड़ जाओ, नमाजों से जुड़ जाओ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह इसका जज़ा यहाँ भी देगा, आखिरत में भी देगा। मेरी माँ बहनों आपके लिए 4 बातें हैं। अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, ए हव्वा की बेटियों दुनिया में 4 काम कर लो, जन्नत के 8 दरवाजे हैं, जिस दरवाजे से चाहो जन्नत में दाखिल हो जाओ। मेरी माँ बहनों सबसे पहला काम, नमाज का जब वक्त हो जाए नमाज पढ़ लेना। काम छूटता है छोड़ देना मेरी माँ बहनों, काम फिर बाद में हो जाएंगे, लेकिन खुदा के वास्ते नमाजों को ना छोड़ना, नमाज को कज़ा मत करना। और दूसरा अमल मेरी माँ बहनों, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, अल्लाह के महबूब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब रमज़ान का महीना पाओ रोज़ा रख लेना, जब रमज़ान का महीना पाओ रोज़ा रख लेना। और तीसरा काम देखिए, हमारी माँ बहनें, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो। तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो। अरे बोलो भाई, जोर से बोलो, अच्छा सलूक करता हो। तुम में सबसे अच्छा वो है, बेहतर वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा सलूक करता हो। एक इमाम साहब तकरीर कर रहे थे, ए लोगों कभी कभी अपनी बीवी की तारीफ कर दिया करो, कभी कभी अपनी बीवी की तारीफ कर दिया करो। बीवी की तारीफ करने में भी सवाब है, बीवी की तारीफ करने में, अरे बोलो भाई, बीवी की तारीफ करने में सवाब है। बीवी की तारीफ कर दिया करो, सवाब मिलेगा, अल्लाह सवाब दिया। एक नौजवान जुमे की नमाज पढ़ा, सुन लिया, तकरीर घर आया, बीवी को बोला, मुन्ना गम्मी खाना निकाल। बीवी खाना ला के दी, पहला लुकमा खाया बोला सुभान अल्लाह, दूसरा लुकमा खाया बोला अल्हम्दुलिल्लाह, तीसरा लुकमा खाया बोला माशाअल्लाह, चौथा लुकमा खाया बोला क्या मुन्ना की अम्मी क्या खाना बनाई, जी तो चाहता कि प्लेट समेत खा ले। इसकी बीवी सुनती रही सुनती रही सुनती रही, ली बेलना, बेलना जानते हैं ना, बेलना ली, पीछे से आई, मारी सर पे खटा, बोला रे बाबा काहे मार ले हमरा। तो बीवी बोली कि मेरी शादी को 20 साल हो गए, आज तक आप मेरी तारीफ नहीं किए, आज पड़ोसी की यहाँ से दाल ला करके दिए आपको, तारीफ करते थक नहीं रहे, इतना बेलना मारेंगे सर का बाले उड़ा देंगे।
اور قربان جاؤ نوجوانوں، میری ماں بہنوں، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب رمضان کا مہینہ پاؤ روزہ رکھ لینا، یہ دوسرا کام ہے میری ماں بہنوں۔ پہلا کام نماز پڑھ لینا، دوسرا کام روزہ رکھ لینا، اور تیسرا کام کیا کرنا ہے؟ اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرنا میری ماں بہنوں، اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرنا، پردے کا خیال کرنا، کسی غیر محرم کو نگاہ اٹھا کر نہ دیکھنا، نہ کسی غیر محرم کو اپنی طرف نگاہ اٹھانے کی موقع دینا۔ یہ 3 کام ہو گئے۔ چوتھا کام میری ماں بہنوں، چوتھا کام اپنے شوہر کی خدمت کرنا، اپنے شوہر کی فرما برداری کرنا۔ مولانا ابوالکلام صاحب چترویدی، حضرت مولانا ابوالکلام صاحب چترویدی، حضرت مولانا ابوالکلام صاحب چترویدی۔ بیٹھ جاؤ بھائی، اے بہو بیٹھ جاؤ، بیٹھ جاؤ، بیٹھو بیٹھو۔ منیاری کے غیور مسلمانوں حضرت مولانا سوراب صاحب کا کرتے بھی۔ ماشاءاللہ بھائی بیٹھ جاؤ۔ اے بابو، ارے بیٹھو نا بابو۔ تو میں کہہ رہا تھا نوجوانوں، بس انشاءاللہ میرا وقت اب مکمل ہو چکا ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ تو میں کہہ رہا تھا میری ماں بہنوں، آپ کے لیے 4 باتیں میں نے بتا دیا۔ نمازوں کو کبھی نہ چھوڑنا، رمضان کے مہینے کے روزے رکھ لینا، اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرنا، اور چوتھا عمل، چوتھا کام اپنے شوہر کی خدمت کرنا۔ یہ 4 کام میری ماں بہنوں کر لو، جنت کے 8 دروازے ہیں، جس دروازے سے چاہو جنت میں داخل ہو جاؤ۔ بس انشاءاللہ میں اپنی بات کو یہیں پر مختصر کرتا ہوں۔ عبادت کرو تم سدا اپنے رب کی، یہ دنیا کسی کی ہوئی ہے نہ ہوگی۔ عبادت کرو تم سدا اپنے رب کی، یہ دنیا کسی کی ہوئی ہے نہ ہوگی۔ عبادت کرو تم سدا اپنے رب کی، یہ دنیا کسی کی ہوئی ہے نہ ہوگی۔ یہاں پر کسی کی بنی نہ بنے گی، ملے گی تو 2 گز زمین ہی ملے گی۔ یہاں پر کسی کی بنی نہ بنے گی، ملے گی تو 2 گز زمین ہی ملے گی۔ خدا اگر جو چاہے تو دیدار ہوگا، خلوص و محبت کا اظہار ہوگا، رہی زندگی تو پھر ملاقات ہوگی، ہماری اور آپ کی کوئی بات ہوگی۔ وما آخر